सूरत अन्निसा आयत नंबर 31 इन तजतानिबु कबाइरा मा तुनहौना अन्हु नुकफ्फिर अन्कुम सय्यिआतिकुम व नुदखिलकुम मुदखलन करीमा। अगर तुम इन बड़े गुनाहों से बचोगे जिनसे तुम्हें मना किया जाता है तो हम तुमसे तुम्हारी छोटी बुराइयां दूर कर देंगे और तुम्हें बाइज्जत दाखिले की जगह में दाखिल करेंगे। इन तजतानिबु कबाइर कबीरा गुनाह वो हैं जिनके मुतल्लिक कुरान या हदीस में साफ तौर पर दोज़ख की वईद आई हो या अल्लाह के गज़ब का इजहार हुआ हो या शरीयत में इन पर हद मुकर्रर की गई हो, और सय्यात वो गुनाह हैं जिनसे सिर्फ मना किया गया हो और इन पे वईद वारिद ना हुई हो। ला नुकफ्फिरु अन्कुम सय्यिआतिकुम यानी अगर तुम कबायर से इज्तनाब करते रहोगे तो हम तुम्हारे सगायर गुनाह तुम्हारे नेक अमाल की वजह से माफ कर देंगे। बाज़ रवायत में कबायर का शुमार भी आया, मसलन अल्लाह ताला के साथ शिर्क करना, किसी जान को नाहक कत्ल करना, जुआ, शराब नोशी और पाक दामन औरतों पर तोहमत लगाना वगैरह, मगर इनकी कोई ताहीद नहीं। ये 7 से 70 बल्कि 700 तक भी हो सकते हैं, और बाज़ उलमा ने अपनी किताबों में कबीरा गुनाहों को जमा भी किया जिनका जिक्र कुरान या हदीस में आया है। इमाम ज़हबी रहमतुल्लाह अल कबायर और इमाम हशमी रहमतुल्लाह अलैह की भी आपको किताब अल कबायर के नाम से मिल जाती है। उलमा के नजदीक अगर छोटे गुनाहों पे इसरार जानबूझ के, जबकि पता हो कि ये गुनाह है, उसको इसका इसरार उसको कबायर बना देता है। इस पे भी इंशाल्लाह बात करेंगे। गुनाह कबीरा कौन कौन से हैं, हदीस की रोशनी में देखते हैं। नंबर 1, सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 7 हलाक करने वाले गुनाहों से बचो। साहबा ने पूछा, या रसूलल्लाह वो कौन कौन से हैं? फरमाया, शिर्क बिल्ला, जादू, ऐसी जान को नाहक कत्ल करना जिसे अल्लाह ने हराम करार दे दिया, सूद, यतीम का माल खाना, मैदान जंग से फरार, पाक बाज भोली भाली मोमिन औरतों पे तोहमत लगाना। सैयदना अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, अल्लाह के नजदीक कौन सा गुनाह बड़ा है? फरमाया, ये कि तू किसी और को अल्लाह के बराबर कर दे जबकि अल्लाह ही ने तुझे पैदा किया। मैंने अर्ज किया, ये तो वाकई बड़ा गुनाह है, इसके बाद कौन सा गुनाह है? फरमाया, तो औलाद को इस डर से मारे कि इससे खिलाना पड़ेगा। मैंने पूछा, फिर कौन सा बड़ा गुनाह है? फरमाया, ये कि तुम हमसाई की बीवी से जना करें। सैयदना अनस बिन मालिक कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कबीरा गुनाहों का जिक्र किया तो फरमाया, बड़े गुनाह ये हैं अल्लाह के साथ शिर्क करना, नाहक खून करना, वालिदैन को सताना। फिर फरमाया, क्या मैं तुम्हें बड़े से बड़ा गुनाह ना बताऊं? कौल ज़ूर यानी झूठ को हेरा फेरी से सच बताना, ये ऐसी ही झूठी गवाही देना। अलगर्ज कबायर की फहरिस्त बड़ी तवील है, कबायर मालूम करने के लिए दर्जा झैल बातों को आप सामने रखिए। नंबर 1, बाज गुनाह ऐसे होते हैं जो मौका महल के लिहाज से मजीद शिद्दत इख्तियार कर जाते हैं। मसलन लोगों का माल नाजायज तरीके से खाना कबीरा गुनाह है, मगर यतीम का माल खाना और भी बड़ा गुनाह है। या दाव फरेब से माल बेचना गुनाह है, मगर झूठी कसम खा के बेचना और भी बड़ा गुनाह है। आम औरतों पे तोहमत लगाना भी बड़ा गुनाह है, मगर भोली बाली अनजान औरतों पर तोहमत लगाना मजीद शिद्दत इख्तियार कर जाता है। औलाद का कत्ल बड़ा गुनाह है, मगर मुफलिसी के डर से औलाद का कत्ल और भी बड़ा गुनाह बन जाता है। इसी तरह जना एक कबीरा गुनाह है, मगर जब ये जना अपनी माँ, बेटी, बहन या दीगर मुहर्रमात से किया जाए तो गुनाह मजीद शदीद हो जाता है। इसी तरह अगर शादीशुदा औरत या मर्द जना करेंगे तो ये गुनाह कवारे मर्द या औरत से ज्यादा शदीद हो जाएगा। ऐसी हमसाये की बीवी से जना करना किसी दूसरी औरत से जना करने की बनिस्बत शदीद होगा। या बूढ़े आदमी का जना करना जवान आदमी के जना करने की निस्बत ज्यादा शदीद होगा। और अगर बूढ़ा जानी अपने हमसाये की बीवी से जना करे तो किसी दूसरी औरत से जना करने की बनिस्बत इसका गुनाह 3 गुना बढ़ जाएगा। यही सूरत बाकी गुनाहों की होती है। और फिर किसी छोटे गुनाह को हकीर समझते हुए इसे मुसलसल करते जाना भी इसे कबीरा गुनाह बना देता है। फिर जिस गुनाह के काम के बाद करने वाले पर अल्लाह की, फरिश्तों की और सब लोगों की लानत का जिक्र हो, या सिर्फ अल्लाह की या सिर्फ रसूल की लानत का जिक्र हो, वो भी हस्बे मरातब कबीरा गुनाह होता है। फिर जिस गुनाह की बाबत ये जिक्र हो कि क़यामत के दिन अल्लाह उसकी तरफ ना देखेगा, ना उससे कलाम करेगा, इस पर गुस्सा होगा, वो कबीरा गुनाह है।
اور ان سب کے بعد بہت سی تفصیلات ہے، آگے بات کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یعنی بڑے گناہوں سے اجتناب کے بعد چھوٹے گناہ اللہ ویسے ہی معاف کر دے گا، جواب طلبی نہیں کرے گا، لیکن اگر بڑے گناہوں سے اجتناب نہ کیا جائے تو ساتھ ہی ساتھ چھوٹے گناہ بھی ان کی پکڑ ہوگی۔ واضح ہے کہ سورہ نجم کی آیت نمبر 32 میں بھی یہ مضمون بیان کیا گیا، اور وہاں سیئات کے بجائے اللمم کا لفظ ہے اور اس کے معنی بھی چھوٹے گناہ ہے۔ سیدنا ابن عباس رضی اللہ عنہ کی وضاحت کے مطابق سیئات یا لمم سے مراد وہ چھوٹے گناہ جو کسی بڑے گناہ کا سبب بنتے ہیں۔ مثلا حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آنکھ کا زنا، کان کا بھی زنا ہے، زبان کا بھی زنا ہے، ہاتھ پاؤں کا بھی زنا ہے، پھر فروج یعنی شرمگاہ اس کی تصدیق کرتی ہے یا تکذیب کرتی ہے۔ گویا آنکھ کا زنا غیر محرم کی طرف دیکھنا، پاؤں کا زنا اس کے پاس چل کر جانا، زبان کا اس سے شیوانی گفتگو کرنا، نفس کا اس زنا کی خواہش کرنا۔ اب اگر زنا اس سے صادر ہو جاتا ہے تو باقی چھوٹے گناہ بھی برقرار رہیں گے، اور اگر بچ جاتا ہے تو چھوٹے گناہ معاف کر دیے جائیں گے، بشرطیہ وہ نیک اعمال بھی بجا لانے والا ہو، تو نیک اعمال کی وجہ سے یہ چھوٹے گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ گناہ نام ہے ہر ایسے کام کا جو اللہ تعالیٰ کے حکم اور مرضی کے خلاف ہو، اس لیے جس گناہ کو صغیرہ کہا جاتا ہے وہ بھی چھوٹا نہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی اور اس کی مرضی کی مخالفت ہر حال میں شدید جرم ہے، دونوں سے بچنا ضروری ہے۔ بزرگوں کا قول ہے کہ چھوٹے گناہ اور بڑے گناہ کی مثال ایسی ہے جیسے چھوٹا بچھو اور بڑا بچھو، یا آگ کی چھوٹی چنگاری اور آگ کی بڑے انگاری۔ گناہ کو چھوٹا یا بڑا نہیں دیکھنا یہ ہے کہ نافرمانی کس کی ہے۔ جیسا کہ ابھی میں نے لیکچر میں کہا نا، کسی کو تھپڑ مارنا گناہ ہے، لیکن ماں کو تھپڑ مارنا کبیرہ گناہ ہے۔ تو تھپڑ مارنا کوئی یہ نہیں ہے کہ عام بندے کو جب دل کرے مار دیں، دونوں گناہ کے زمرے میں آتا ہے۔ تو اس لیے پیچھے یہ دیکھنا ہے کہ نافرمانی کس کی ہے، تو ہم ماں کا یا استاد کا سوچ کے ہی کانپ جاتے ہیں، لیکن دوسری صورت میں آپ دیکھیں کہ اللہ جو سب سے بڑی ذات ہے اور جس نے ان کاموں سے ہمیں منع کیا ہے، اس کی ہم نافرمانی کرتے ہوئے بالکل بھی نہیں کانپتے۔ تو کوشش کرنا چاہیے کہ ہمیں ڈرنا چاہیے۔ ابن جریر میں ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ سنایا، فرمایا اس اللہ کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، 3 مرتبہ یہی فرمایا، پھر سر نیچا کر لیا۔ ہم سب نے بھی سر نیچا کر لیا اور ہم سب رونے لگے، ہمارے دل کانپنے لگے کہ اللہ جانے اللہ کے رسول نے کس چیز کے لیے قسم کھائی اور پھر کیوں خاموشی اختیار کر لی۔ تھوڑی دیر کے بعد آپ نے سر اٹھایا اور آپ کا چہرہ بشاش تھا، جس سے ہم اس قدر خوش ہوئے کہ اگر ہمیں سرخ رنگ اونٹ ملتے تو ہم اس قدر خوش نہ ہوتے۔ اب آپ فرمانے لگے جو بندہ 5 نمازیں پڑھے، رمضان کے روزے رکھے، زکوٰۃ ادا کرتا رہے اور 7 کبیرہ گناہوں سے بچتا رہے، اس کے لیے اس جنت کے سب دروازے کھول دیے جائیں گے اور اسے کہا جائے گا کہ سلامتی کے ساتھ اس میں داخل ہو جاؤ۔ اللہ تعالی ہمیں ان لوگوں میں شمار کریں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگوں سن لو، اللہ تعالیٰ کے ولی صرف نمازی ہی ہیں جو 5 وقت کی فرض نمازوں کو باقاعدہ بجا لاتے ہیں، جو نماز شریف کے روزے رکھتے ہیں، ثواب حاصل کرنے کی نیت رکھے اور فرض جان کر ہنسی خوشی زکوٰۃ ادا کرتے ہیں اور ان تمام کبائر گناہوں سے دور رہتے ہیں جس سے اللہ تعالیٰ نے روک دیا۔ ایک شخص نے پوچھا یا رسول اللہ وہ کبیرے گناہ کیا ہیں؟ تو آپ نے فرمایا شرک، قتل، میدان جنگ سے بھاگنا، مال یتیم کھانا، سود خوری، پاک دامن عورتوں پہ تہمت لگانا، ماں باپ کی نافرمانی کرنا، بیت الحرام کی حرمت کو توڑنا جو زندگی اور موت میں تمہارا قبلہ ہے۔ سنو جو شخص مرتے دم تک ان سب بڑے گناہوں سے اجتناب کرتا رہا اور نماز اور زکوٰۃ کی پابندی کرتا رہا، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنت میں سونوں کے محلوں میں ہوگا۔ اللہ تعالی ہمیں ان لوگوں میں شامل کرے۔ اللہ تعالی ہمیں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سونے کے جنت کے محلوں کا حقدار ٹھہرائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔